बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैं हूँ प्रोफेसर मुश्ताक और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल तारीख़ और अदब, जिसमें आपको शायरी के साथ साथ इस्लामी और हिंदुस्तान की तारीख़ के दिलचस्प वाक़यात सुनने को मिलते हैं। उम्मीद है कि आप इनको सुनेंगे और इससे महज़ूज़ होंगे। इससे पहले की वीडियो में मैंने मोहम्मद बिन कासिम का ज़िक्र किया था और आज आलम इस्लाम के दो मशहूर तरीन जर्नेलों का ज़िक्र होगा कि जिससे सारी इस्लामी दुनिया वाकिफ़ है, मगर उनका अंजाम क्या हुआ उसे शायद कम ही लोग वाकिफ़ हैं। एक जर्नेल का नाम है तारिक बिन ज़ियाद और दूसरे जर्नेल का नाम है मूसा बिन नसीर। मूसा बिन नसीर का वालिद अमीर मुआविया के दौर में शाम का पुलिस चीफ था। जब अब्दुल मुल्क का ज़माना आया तो इस दौरान अफ्रीका में कई बगावतें हुई और कई दफ़ा अफ्रीका मुसलमानों के हाथ से निकल भी गया, जिसके सद्देबाब के लिए वलीद बिन अब्दुल मुल्क ने मशहूर तरीन मुदब्बिर, सियासतदान और जर्नेल जिसका नाम मूसा बिन नसीर था, उसे अफ्रीका का गवर्नर बनाकर भेजा। मूसा बिन नसीर ने पहले अफ्रीका की तमाम बगावतों को ख़त्म किया और इसके बाद उसने पूरे अफ्रीका में अमन व अमान कायम किया और बहुत से लोग उनके इस इंतज़ामी सलाहियतों से मुतासिर हुए और अफ्रीका में चैन की ज़िंदगी गुजारने लगे। इसी दौरान स्पेन में जो हुकूमत थी वो ड्राडरक की हुकूमत थी और उसके जुल्म व सितम से बहुत से लोग स्पेन से अफ्रीका आए थे और जब उन्होंने शिकायतें की कि वहाँ बहुत जुल्म हो रहा है, तो मूसा बिन नसीर ने वलीद बिन अब्दुल मुल्क से इजाज़त मांगी कि स्पेन की तरफ कदम बढ़ाए जाए। खलीफा ने इजाज़त दे दी तो मूसा बिन नसीर ने अपने मशहूर जर्नेल तारिक बिन ज़ियाद को स्पेन भेजा। तारिक बिन ज़ियाद के पास 7,000 फ़ौज थी और 5,000 मज़ीद कुमक मूसा बिन नसीर ने भेजी। जिस मकाम पर तारिक बिन ज़ियाद अपनी फ़ौज लेकर उतरा उसका नाम अरबों ने रखा जबलुल तारिक, और जिसको मगरिब वाले जब्राल्टर कहते हैं। जब्राल्टर ये वही जगह है जहाँ ड्राडरक और मोहम्मद बिन और तारिक बिन ज़ियाद के दरमियान मुकाबले से पहले तारिक बिन ज़ियाद ने अपनी तमाम कश्तियाँ जला दी। सिपाहियों ने पूछा कि कश्ती जलाने का मकसद क्या है। उसने कहा, हम वापस जाने के लिए नहीं आए, या तो शहीद हो जाएंगे या यहाँ पर फतह हासिल करेंगे। और इसी को मद्देनज़र रखकर इलामा इकबाल ने बड़ी खूबसूरत नज़म कही है। ये गाजी ये तेरे पुरस्रार बंदे जिन्हें तूने बख्शा है ज़ौक़े खुदाई, दुनी मन की ठोकर से सहरा व दरिया, सिमट कर पहाड़ जिसकी हैबत से राई, शहादत है मतलूब मकसूद मोमिन, न माले गनीमत न किश्वर कुशाई। तो जंग हुई और 1,00,000 फ़ौज राडर की शिकस्त खा गई और तारिक आगे बढ़ता गया। बहुत से इलाके उसने फ़तह किए। मूसा बिन नसीर भी आया और दोनों ने मिलकर पूरा स्पेन फ़तह कर लिया।
اب وہ فرانس کی طرف قدم بڑھا رہے تھے کہ خلیفہ نے ان کو منع کیا کہ فی الحال فرانس کی طرف قدم نہ بڑھائیں، مگر اس کے بعد فوراً بعد ولید بن عبد الملک کا انتقال ہو گیا۔ انتقال سے پہلے ولید نے موسیٰ بن نصیر کو کہا تھا کہ تم آ کر مجھ سے ملو، تو موسیٰ بن نصیر تمام مال غنیمت جو اسپین میں ان کو ملا تھا وہ لے کر دمشق آیا۔ اس دوران ولید بن عبد الملک بستر مرگ پہ تھا، تو آنے والے خلیفہ جس کا نام سلیمان بن عبد الملک تھا، اس نے موسیٰ بن نصیر کو پیغام بھیجا کہ ابھی مت آؤ، چند دن رک جاؤ، کیونکہ ویسے بھی ولید بن عبد الملک کا دم آخر ہے، جب وہ اس دنیا سے چلا جائے گا اور میں خلیفہ بن جاؤں گا تو پھر سارے مال غنیمت لے آؤ۔ لیکن ولید بن عبد الملک نے موسیٰ بن نصیر نے ایسا نہیں کیا، اور وہ آیا اور ولید بن عبد الملک کو جو بھی اس نے دینا تھا، جو مال غنیمت اس کو دیا، مگر اس کے بعد ولید وفات پا گیا اور سلیمان خلیفہ بن گیا۔ وہی سلیمان جس نے قتیبہ بن مسلم کا سر کاٹا، وہی سلیمان جس نے محمد بن قاسم کو واسق کے قید خانے میں طرح طرح کی اذیتیں دیکھ کر قتل کیا، اسی سلیمان نے موسیٰ بن نصیر پر الزام لگایا کہ تم نے اس مال غنیمت میں غبن کیا ہے، اور اس پر جرمانہ لگایا، اور اس کو کہا کہ جب تک تم نے یہ جرمانہ ادا نہیں کیا اس وقت تک تمہیں زنجیروں میں باندھا جائے گا۔ اور پھر ایک وقت ایسا بھی آیا کہ زنجیروں میں جکڑا ہوا موسیٰ بن نصیر حج کے دنوں میں بھیک مانگتے ہوئے نظر آیا۔ کسی افریقی مسلمان نے اس کو دیکھ لیا، اس کے قریب آ کر کہا کہ تم امیر موسیٰ بن نصیر نہیں ہو؟ اس نے کہا جی ہوں، مگر یہ حالت تمہاری، اس نے کہا یہ حالت خلیفہ کی وجہ سے ہے۔ اس نے کہا تو واپس آ جاؤ، پورا افریقہ آپ کے ساتھ ہے۔ اب یہ گفتگو بھی جاسوس نے سلیمان تک پہنچائی، اور دوسرے دن جس نے یہ بات کہی تھی وہ بھی نہیں تھا، اور اس طرح اس عظیم جرنیل جس نے نہ صرف افریقہ کو اپنے قبضے میں رکھا بلکہ اسپین کو فتح کیا، اس عبرتناک انجام سے دوچار ہوا۔ یعنی سلیمان بن عبد الملک کے زمانے میں وہ عظیم جرنیل، چاہے وہ قتیبہ بن مسلم تھا، وہ محمد بن قاسم تھا، طارق بن زیاد تھا، یا موسیٰ بن نصیر تھا، ان کا انجام یہ ہوا۔ اس کینہ پروری سے عالم اسلام کو کتنا نقصان پہنچا آپ خود سوچ سکتے ہیں۔ شکریہ۔